अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ 3 से 4 व्लॉगर्स हैं, डेली व्लॉगिंग करते हैं, मिलियंस में उनकी फ़ैन फॉलोइंग है। अब उनके साथ तीनों चारों के साथ ये मामलात पे दर पे जो है वो इस तरह से पेश आए हैं कि सारे के सारे हालिया दिनों में, कुछ पिछले दिनों में जो है वो गिरफ्तार होते चले आए हैं। आपको याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले डकी भाई और उनकी अहलिया को गिरफ्तार कर लिया गया था और पूरी रात तकरीबन उनको थाने में गुजारनी पड़ी थी। फिर उसके बाद आपने देखा कि रजब बट जो है उनको थाने में रहना पड़ा और उनकी भी जो है वो अच्छे खासे मामला जो है वो काफ़ी ख़राब हुए थे और अब अदालत ने उनको भी जो है वो सज़ा सुनाई है। अब जनाब, इस हवाले से आपको बता दूं कि एक और व्लॉगर हैं, यूट्यूबर हैं, जुल्करनैन सिकंदर, उनकी गिरफ्तारी जो है वो हुई है और सोशल मीडिया पर एक अजीब किस्म की बहस शुरू हो गई है कि ये जितने भी व्लॉगर्स हैं ये वन बाय वन सारे गिरफ्तार क्यों हो रहे हैं। कुछ लोग जो है वो कुछ कह रहे हैं, कुछ लोग कुछ कह रहे हैं। तो चलिए मैं वन बाय वन आपको तमाम डिटेल बताती हूँ। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जुल्करनैन सिकंदर की। पाकिस्तान के मशहूर मारूफ यूट्यूबर हैं, आप लोग जानते हैं। उनका बेसिकली उनको गिरफ्तार तो किया गया, मगर जुल्करनैन जो है उनका कहना यह है कि उन्होंने कुछ भी नहीं किया और जानबूझकर उनके साथ ये मामला जो है ये इस तरह से पेश आया है। मगर आपको बता दूं कि पुलिस के हवाले से ये बयानात सामने आए हैं कि जुल्करनैन सिकंदर जो है उनको उनके भाई की शादी की तकरीब से गिरफ्तार किया गया और उसके बाद पुलिस जो है वो उनको उठाकर ले गई। फिर तकरीबन 7 से 8 घंटे तक वो पुलिस की हिरासत में रहे। घर वाले अलग परेशान रहे, शादी अलग से खराब हुई। अब बात कर लेते हैं गिरफ्तारी की वजूहात की। तो आपको बता दूं कि पुलिस के मुताबिक उन्होंने कहा है कि जो जुल्करनैन है वो असलहे की नुमाइश कर रहे थे अपने भाई की शादी पे और उनका कहना ये था कि उनके पास से जो है वो गोलियां शोलियां या इस तरह की चीज़ें जो है या असलहा जो है वो बरामद हुआ। और कहा गया कि उनके ऊपर झूठा मुकदमा दर्ज किया है और जमानत के बाद उनको रिहा कर दिया गया, कुछ लोगों ने ये कहा। अब जुल्करनैन का इस बारे में क्या मौकफ है? रिहाई के बाद उन्होंने इंस्टाग्राम पर आकर अपनी एक स्टोरी पे अपना एक वीडियो पैगाम जारी किया। उसमें उन्होंने कहा कि ये जो गिरफ्तारी हुई है ये टोटली बेबुनियाद है। उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ जो मुकदमा दर्ज हुआ वो टोटली झूठा है। उन्होंने कहा एफआईआर भी उनके ऊपर गलत दर्ज हुई है। उन्होंने कहा कि इस वाक़े के ऊपर मैं शदीद नाराज़ी का इजहार करता हूँ और उन्होंने कहा कि जो गिरफ्तारी हुई है वो बहुत ही गलत हुई है। मजीद वजाहत देते हुए उन्होंने कहा कि मैं जल्द ही इस मामले पर तफसीलात से आप तमाम लोगों को आगाह करूंगा। सोशल मीडिया के ऊपर एक अजीबोगरीब किस्म की बहस शुरू हो गई है। रद्द अमल क्या है उसके बारे में आपको बता देती हूँ। जुल्करनैन के जो मद्दाह हैं उन्होंने उनके हक में काफ़ी ज़्यादा बात जो है वो की है और उनके खिलाफ की जो गिरफ्तारी हुई है इसको एक साजिश करार दिया है। कुछ सार्फिन का कहना है कि ये कदम उनकी शख्सी साख को नुकसान पहुंचाने की कोशिश है और उनकी कामयाबियां और सोशल मीडिया पर असर रसूख को सराहते हुए किसी ने शायद उनकी तरक्की को बर्दाश्त ना करते हुए उनके खिलाफ ये साजिश की है, ये कहना है उनके फैंस का। आप लोग जानते हैं कि जुल्करनैन जो है टिकटॉक पे उनके 17 मिलियन फॉलोअर्स हैं। यूट्यूब पर उनके 2.18 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं और व्लॉग्स और सोशल मीडिया पर उनकी सरगर्मियां जो हैं वो आपको पता ही है कि किस तरह की हैं। अब सोशल मीडिया के ऊपर ये अलग से एक मौजूद बहस बना हुआ है कि आए रोज़ ये जो हमारे पाकिस्तान के नामवर ब्लॉगर्स हैं ये क्यों गिरफ्तार हो रहे हैं। आपको याद ही होगा कि आज से ठीक कुछ दिन पहले जो रजब बट हैं उनकी भी जब शादी हुई थी तो वलीमे पे उनको किसी ने शेर का बच्चा गिफ्ट कर दिया था और उसके बाद पुलिस उनको उठा के ले गई थी और वहां पर भी उनको पूरी रात जो है वो जेल के अंदर गुजारनी पड़ी थी। अब इस हवाले से आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया भी था और शायद ये खबर आपको नहीं भी पता तो मैं आपको बताऊं कि जो रजब बट है उनको भी बेसिकली अदालत की तरफ से एक अजीबोगरीब किस्म की सज़ा सुनाई गई जिसको मैं कम अज़ कम सराहूंगी, क्योंकि वो इतनी बुरी सज़ा नहीं, वो अच्छी सज़ा है। लाहौर के जो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं उन्होंने गैर कानूनी तौर पर शेर का बच्चा रखने के इल्ज़ाम में ये जो रजब बट हैं इनको सज़ा ये सुनाई कि 50,000 रुपये एक तो इनको जुर्माना किया गया, दूसरा इनसे कम्युनिटी सर्विस करवाने का जो है वो फैसला किया गया। अब कम्युनिटी सर्विस क्या होती है कि वो इंसान जो जानवरों को लेकर इस तरह से मिसयूज कर रहा है बल्कि वो सजा के तौर पे अब क्या करेगा कि वो जानवरों के हक में आवाज बुलंद करेगा। फैसले के मुताबिक रजब भट्ट ने शेर का बच्चा जो है वो गैर कानूनी तौर पे अपने पास रखने का ना सिर्फ अदालत में एतराफ़ किया था बल्कि उन्होंने कहा था कि हर महीने अदालत ने उनको ये सजा दी है कि हर महीने उन्होंने जो व्लॉग बनाना है उस व्लॉग में उन्होंने जानवरों की अहमियत के ऊपर जो है वो बात करनी है और वो व्लॉग जो है वो हर माह के पहले हफ्ते में प्रोबेशन ऑफिसर की इजाजत के बाद जो है उसको अपलोड करना है। उस व्लॉग के अंदर जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ और हकूक़ से मुतल्लिक बात करते हुए
رجب بٹ جو ہے انہوں نے اعتراف کیا کہ ان کے پاس غیر قانونی طور پہ جو شیر کا بچہ آیا تھا، انہوں نے کہا کہ ان کو اس بات کے بارے میں بالکل بھی آئیڈیا نہیں تھا کہ جنگلی جانور جو ہوتا ہے وہ تحفے کے طور پہ وصول نہیں کیا جا سکتا۔ اب یہاں پر کچھ لوگ اس شخص کو برا کہہ رہے ہیں جس نے بیسیکلی ان کو یہ تحفہ دیا تھا، کیونکہ تحفہ دینے والے کو تو آلریڈی پتا تھا کہ اس کا لائسنس ہوتا ہے، تو لائسنس کے بغیر وہ تحفہ دے رہا تھا، تو یہ سراسر غلط بات تھی۔ کمیونٹی سروس جو ہے وہ دراصل سماجی بہتری کے لیے کام کو کہا جاتا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، اور عدالت نے مجرم کو یہ سزا سنائی ہے کہ آپ نے اب ہر مہینے اپنے ولاگز میں جانوروں کے تحفظ کے اوپر جو بات کرنی ہے، جو کہ اس لیے میں کہہ رہی تھی کہ یہ سزا جو ہے یہ اچھی رہی ہے۔ اور آپ کو بتاؤں کہ گزشتہ سال یعنی کہ دسمبر کے مہینے میں ان کی شادی ہوئی تھی، جب ولیمے کے موقع پہ ان کے ساتھ یہ ہوا، ان کے پاس لائسنس نہیں تھا، اور اس کے بعد پولیس نے چھاپا مارا، اور پھر اس کے بعد نہ صرف ان کے گھر سے وہ شیر کا بچہ نکلا تھا، بلکہ ان کے گھر سے غیر قانونی اسلحہ ایک پسٹل بھی نکلی تھی۔ اسی وجہ سے ان کو تھانے منتقل کیا گیا تھا، اور پھر ان کے خلاف غیر قانونی اسلحے کی اور ایف آئی آر جو ہے ان کے خلاف درج کی گئی تھی، اور پھر اس کے بعد محکمہ وائلڈ لائف نے اس وقت تک ملزم کے خلاف درخواست جو ہے وہ نہیں دی تھی، بلکہ شیر کے بچے کو جب تک کہ وہ اپنے ساتھ نہیں لے گئے تھے۔ کچھ گھنٹوں کے بعد رجب بٹ جو ہے ان کو پولیس نے شخصی ضمانت کے اوپر رہا کر دیا تھا، اور اس کے بعد عدالت میں پیش ہو کر انہوں نے اپنی ضمانت جو ہے وہ کروائی تھی۔ بہت سارے لوگ جاننا چاہتے تھے کہ وہ شیر کا بچہ کہاں گیا، تو وہ جناب شیر کا بچہ جو ہے وہ سفاری پارک میں منتقل کر دیا گیا تھا، اور محکمہ وائلڈ لائف والوں نے اس کو سفاری زو کے اندر منتقل کرنے کے بعد چالان اور قانونی کارروائی کے عمل کا آغاز جو ہے وہ کیا تھا، جس پر عدالت نے فائنلی فیصلہ سنایا، اور جو فیصلہ سنایا وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ رجب بٹ جو ہے ان کی کافی ہیوج فین فالوئنگ ہے، اور ڈکی بھائی کا اور باقی تمام کا بھی انہوں نے ریکارڈ توڑا ہے۔ 45,60,000 سبسکرائبرز ان کے ہو چکے ہیں، لیکن یہ والا جو معاملہ پیش آیا اس کی وجہ سے وہ کافی مصیبت میں پھنس گئے، اور لاہور میں ان کے ولیمے کے موقع پہ ان کو بیسیکلی یہ گفٹ ملا تھا، جس کے بعد ان کو 2 دن تک حوالات کی سیر جو ہے وہ کرنی پڑی تھی، اور شیر کا بچہ اور رائفل جو ہے اس کی وجہ سے ان کو کافی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اور اس سے پہلے پولیس نے سوشل میڈیا پر اسلحے کی نمائش اور غیر قانونی طور پہ خطرناک جانور رکھنے پر بھی کئی ٹک ٹاکرز اور یوٹیوبرز کو گرفتار کیا۔ اس سے پہلے ٹکی بھائی اور ان کی اہلیہ کو بھی گرفتار کیا۔ اب ذوالقرنین کے اوپر بھی یہ بات آئی کہ جناب انہوں نے بھی اپنے بھائی کی شادی پہ اسلحہ دکھایا، جبکہ انہوں نے اسے ٹوٹلی ڈینائی کیا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا، صرف کسی نے آؤٹ آف جسے کہتے ہیں نا جیلسی میں جا کر ان کی اس طرح کی کوئی شکایت کی، جبکہ حقیقت کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ تو بہرحال جناب آج کل ولاگرز کی کافی سختی آئی ہوئی ہے، آج کل ویسے بھی کافی سختی ہوئی ہوئی ہے۔ آج کل جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر کسی بھی قسم کی ملیشیس کیمپین چلانے کے اوپر بھی مقدمات درج ہو رہے ہیں، یہاں تک کہ پہلے تو میٹا کے اوپر یا فیس بک کے اوپر یا انسٹاگرام کے اوپر اگر آپ کسی کے خلاف کیمپین چلاتے تھے یا کسی کی ہرزہ سرائی کرتے تھے تو اس کے اوپر کیس درج ہوتا تھا۔ اب تو واٹس ایپ کے گروپس کے اندر بھی اگر آپ ایسا کچھ کریں گے تو اس کے اوپر بھی مقدمات جو ہیں وہ درج ہونے شروع ہو چکے ہیں، اور مقدمات درج ہو نہیں چکے بلکہ کچھ لوگوں نے واٹس ایپ گروپس کے اندر مریم نواز صاحبہ جو ہیں ہماری سی ایم، ان کی بڑی گندی تصویریں اور ملیشیس کیمپین چلائی تھی، تو ان کو بھی 10 سے زائد افراد کو اب تک گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو اب کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ سوشل میڈیا پر کسی بھی فیک آئی ڈی سے کچھ بھی بیٹھ کر پوسٹ کر دیں گے تو ایسا نہیں ہے، اب اس کو نہ صرف گرفتار کیا جائے گا بلکہ اس کو بڑی سزا بھی دی جائے گی۔ بلکہ آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ اب تو پنجاب کے اندر اتنی سختی ہو گئی ہے کہ تھیٹرز کے اوپر بھی تاحیات پابندی لگنے جا رہی ہے، اور وہ اگر آپ نے نہیں دیکھے میرے بلاگز تو دیکھ لیں، اس میں نے ساری ڈیٹیل بتائی ہے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی، کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، بلاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے دونوں چینلز کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔